अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। हर रोज़ एक नई कहानी को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कहानी को मुकम्मल सुनें। शुक्रिया। जूं जूं दिन शादी के नज़दीक आ रहे थे, खुशी के एहसास के साथ साथ खौफ का एहसास मुझे घेरे में ले रहा था। मेरा दिल बहुत ही ज़्यादा बेचैन था और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं दिल की बेचैनी कैसे दूर करूं, इस खौफ से कैसे काबू पाऊं। जब से मुझे रोशनी भाभी ने अपना और ईरान में रहने वाली सारी लड़कियों का वो राज बताया था, तब से मैं इसी बारे में सोचती जा रही थी। मेरे जहन में कितने ही सवाल जन्म ले रहे थे। उनका कहना था कि हम लड़कियां ये चीज़ इस्तेमाल कर लेती हैं तो हमारे शौहर हमारे दीवाने हो जाते हैं। वो वही सुनते हैं जो हम इन्हें बताती हैं, वो वही देखते हैं जो हम इन्हें दिखाती हैं, और हमारी बात इनके लिए हरफ आखिर की हैसियत रखती है। इन्हें हमारे अलावा कुछ नज़र नहीं आता। ये रीत रिवायत हमारी दादियों और नानियों से चली आ रही है। अब तुम अपने भाई को देख लो, कैसे वो मेरे आगे पीछे फिरते रहते हैं। उन्होंने मुझे फखरी अंदाज में कहा। उनका चेहरा खुशी से खिला जा रहा था। सच्ची मोहब्बत का अक्स इनके चेहरे पर आवेजा था। और तब ही मेरी नज़रों के सामने मेरे चचाजाद भाई सकलैन का सरापा घूम गया। सकलैन भाई हमारे ख़ानदान के सबसे झगड़ालू और नक चढ़े मर्द थे, जो कि अपने माँ बाप के भी काबू में नहीं थे। वो किसी को भी खातिर में नहीं लाते थे। वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से वाले थे। अपनी बहनों को तो वो डांटते ही थे, मगर उनके साथ साथ वो हमें भी गुस्से से झिड़क दिया करते थे। और हम सकलैन भाई के डर से ऐसा कोई काम करते ही नहीं थे जिससे इनसे डांट पड़ने का खदशा हो। जब वो घर से बाहर होते तो हम खुद को आज़ाद महसूस करती थी। और जब इनकी शादी हुई तो इसके बाद से इनसे कोई भी बात मनवानी होती तो हम रोशनी भाभी से कहते। रोशनी भाभी इन पर गुस्सा भी कर जाती तो वो खामोशी से सुनते रहते थे, और ये हमारे लिए एक अनहोनी बात थी। मैं यूं तो पूरे तमाद लड़की थी, मगर अब जैसे जैसे मेरी शादी के दिन नज़दीक आ रहे थे, आने वाले वक्त के एहसास से मेरी खौफ से बुरी हालत हो रही थी। रंग पीला पड़ने लगा था। बार बार मेरे होने वाले शौहर अहमद की बातें मेरे दिमाग में बाज़गश्त करती रहती थी, और उसका वो गुस्सीला चेहरा, उसकी नज़रें मेरी आंखों के सामने से हटती नहीं थी। तभी मुझे रोशनी भाभी ने मेरी शक्ल देखी तो इन्हें मैंने गोल मोल सा जवाब दिया कि मैं अपने होने वाले शौहर की वजह से परेशान हूँ, क्योंकि वो मुझ पर तवज्जो नहीं देते और मुझे लगता है कि शादी के बाद भी वो ऐसे ही रहेंगे। रोशनी भाभी मुस्कुरा पड़ी। ये बात वो भी जानती थी कि मेरी अहमद से ज़बरदस्ती शादी हो रही है, क्योंकि वो किसी और लड़की को पसंद करता था और मेरी ज़िद पर वो मुझसे शादी करने के लिए तैयार हुआ था। वो मानी खेजी से बोली कि मेरे पास इसका एक हल है। मैं चौंक कर इन्हें देखने लगी। उन्होंने बताया कि ये हमारे मुल्क ईरान की रहने वाली तमाम औरतों का राज है। ये एक टोटका है जो वो इस्तेमाल करती हैं। जब उन्होंने मुझे ये बात बताई तो मुझे सोचकर ही उबकाई आ गई। मैं इस चीज़ को खाने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। मेरी हालत देखकर रोशनी भाभी हंसने लगी और कहने लगी, तुम इतना सा काम नहीं कर सकती तो फिर अपने शौहर को काबू कर नहीं सकती हो। अगर अपने शौहर को काबू करना है तो जैसा मैं कह रही हूँ वैसा ही करो। देखना फिर अहमद तुम्हारे किस तरह से आगे पीछे फिरेगा। अहमद की मोहब्बत पाना ये ख्याल ही मेरे लिए खुशकुन था। इसके लिए तो मैं जान भी दे सकती थी, और तभी मैंने इतना बड़ा कदम उठा लिया था। रोशनी भाभी कहने लगी कि तुम्हारी शादी में महज एक हफ्ता रह गया है। अगर तुम अभी इस चीज़ को इस्तेमाल नहीं करोगी तो फिर कब करोगी? और ये तुम्हें शादी से 2 दिन पहले तक हर हाल में काम करना होगा, क्योंकि इसके बदबू तुम्हारे मुंह से 2 दिन तक नहीं ख़त्म होगी। और इसके बाद रोशनी भाभी अपने घर चली गई, मगर मेरे लिए सोचों की दरवा कर गई थी। आज रात को जब लोग सब थक हार कर सो रहे थे तो मैं अपने कमरे से चुपके से बाहर निकली और रोशनी भाभी की बताई हुई मतलूबा चीज़ को ढूंढने लगी। थोड़ी ही देर बाद मेरी इस पर नज़र पड़ गई और मैंने जल्दी से इसको पकड़ लिया। मैंने इसके शोर मचाने की परवाह नहीं की और जल्दी से किचन में छुरी उठाकर इसको वॉशरूम में ले गई और इसको बेसन में रखकर इसकी गर्दन काट दी और फिर आंखें बंद करके इसका खून पीने लगी। बार बार मुझे उबकाई आ रही थी। बार बार मेरा दिल ख़राब हो रहा था, मगर अहमद के दिल में अपनी मोहब्बत पैदा करने का जज्बा इतना ज़ोरावर था कि यह मुश्किल कराहियत आमेज़ काम भी मुझसे अंजाम पा गया था। इसके बाद मैंने इसे छत पर जाकर वहाँ से नीचे फेंक दिया था और फिर बाथरूम से खून के धब्बे में दाग मिटाकर पुरसुकून सी सो गई। अब मैं बहुत खुश थी कि अहमद भी अब मेरे आगे पीछे फिरेगा और मेरी कही गई बात इसके लिए हरफ आखिर होगी।
मैं आने वाले वक्त के सुनहरी सपने देखने लगी। 2 दिन के बाद मेरी मेहंदी थी। सब मेहमान घर में आ गए थे। रोशनी भाभी मेरे पास आई और मेरे कान में सरगोशी करते हुए कहने लगी कि तुमने वो काम किया था। मैंने तायद में सर हिला दिया। ये सुनकर वो कहने लगी कि बस तुम देखना ये हमारा टोटका कैसा कारगर है। वो फखरी अंदाज में बोली और मैं मुस्कुरा कर रह गई। अगले दिन बारात थी और घर छोड़ने के ख्याल से बार बार मेरी आंखें भीग रही थी। अम्मा और दादी भी मुसलसल रोए जा रही थी। हालांकि मैं इसी शहर में जा रही थी और इनसे इतना दूर भी नहीं थी, मगर अहमद की वजह से सब लोगों को काफ़ी सारे खदशात लाहिक थे, क्योंकि इसकी नापसंदीदगी के बारे में सब लोग भी बाखबर थे। पहले मैं भी बेचैन थी, परेशान थी, मगर अब मेरे दिल को इत्मीनान था कि अब मैं इसके दिल में जगह बनाने में कामयाब हो जाऊंगी। इसकी ज़िंदगी में बस मेरा ही राज होगा। मैं इसी यकीन के साथ इसकी ज़िंदगी में शामिल हो गई थी। ससुराल में सब लोगों ने मेरा बहुत अच्छे से वेलकम किया, जैसा कि एक नई नवेली बहू का हक होता है। इसके बाद मुझे मेरी नंद ने रात के वक्त मेरे कमरे में पहुंचा दिया और अब मैं हुजरा अरूसी में बैठी बेचैनी से अपने शौहर का इंतज़ार कर रही थी। वक्त गुजरता जा रहा था। घड़ी की सुइयां टिक टिक करते हुए आगे बढ़ रही थी, मगर अभी तक अहमद कमरे में नहीं आया था। मैं ये सोचकर परेशान हो रही थी कि न जाने क्या बात है जो अभी तक इसने मेरा सामना नहीं किया। पूरी रात मैं बेड की पुश्त के साथ टेक लगाए बैठी रही और अहमद का इंतज़ार करती रही, मगर इसका कोई पता था नहीं कि वो कहाँ है। जागते जागते ना जाने कब नींद की वादियों में खो गई। जब मेरी आंख खुली तो मेरी सास मुझे कंधे से पकड़कर हिला रही थी। वो बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदा थी। उनके चेहरे की तरफ देखकर मुझे अंदाज़ा हो गया था कि वो क्या कहना चाह रही हैं। वो मेरे पास बैठ गई और मेरे आगे हाथ जोड़कर बोली, मुझे माफ़ कर दो, मगर जो हरकत मेरे बेटे ने आज की है वो किसी को मत बताना। अपने मैके वालों पर यही जाहिर करना कि तुम दोनों बहुत खुश हो। मैंने इनके दोनों हाथ थाम लिए और इन्हें तसल्ली दी कि मैं किसी को भी कुछ नहीं बताऊंगी। आपकी इज्जत मेरी ही इज्जत है। मैंने इन्हें तो तसल्ली दे दी थी, मगर अपना दिल चकनाचूर हो गया था और मैं बहुत ही ज़्यादा अफसरदा हो गई थी। मुझे ये बात समझ नहीं आ रही थी कि भाभी के टोटके ने अमल क्यों नहीं किया था। सबको तो मैंने तसल्ली दे ली थी, मगर जब रोशनी भाभी मेरे पास आकर बैठी और मुझसे मेरा हाल अहवाल पूछा तो मैं इनके सामने फूट फूट कर रो पड़ी और इन्हें सारी बात बताई। वो कहने लगी, फ़िक्र मत करो, जब अहमद तुम्हारे पास आएगा तो इसके बाद वो तुमसे कभी दूर नहीं जा सकेगा। ये सुनकर मैंने भाभी को बेयकीनी से देखा तो वो कहने लगी, हाँ मैं सच कह रही हूँ। तुम खुद कहोगी कि वाकई आपकी बात बिल्कुल सच थी। इसके बाद मेरी सास ने अहमद को न जाने क्या कहा कि आज जब मेहमानों के जाने के बाद मैं अपने कमरे में आई तो जल्द ही वो मेरे कमरे में आ गया। उसे देखकर मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा था। वो चलता हुआ मेरे करीब आया। उसने मुझे बाजू से पकड़कर खींचकर अपने सामने किया और फिर जलाल भाई की शादी का हम सबको इंतज़ार था। वो मेरे सगे ताया के बेटे थे और हम सब की इनकी शादी पर बहुत ही ज़्यादा पुरजोश थे। उन्होंने अपनी पसंद से ख़ानदान से बाहर की लड़की से शादी की थी। सोबिया भाभी भी बहुत अच्छी थी, सबके साथ बहुत अच्छे तरीके से रहती थी। ताया अब्बू और हम एक ही घर में रहते थे। हमारा खाना पीना सब कुछ एक ही जगह पर था और इस बात पर किसी को एतराज़ भी नहीं था। सोबिया भाभी का भाई अहमद अक्सर भाभी से मिलने के लिए घर में आता रहता था। वो इस कदर खूबरू था कि मैं इसे देखकर देखती ही रह गई थी। मैं इसे पसंद करने लगी थी, मगर वो मेरी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखता था, बल्कि वो तो किसी लड़की की तरफ भी नहीं देखता था। मेरे दिल में इसके लिए आहिस्ता आहिस्ता पसंदीदगी के जज्बात बेदार होने लगे थे। मैं इसको अपनी तरफ मुतवज्जो करने की ही कोशिश करती थी और हमेशा वो मुझे नज़रअंदाज कर देता था। और एक बार जब वो घर में आया तो भाभी घर पर नहीं थी और ताया अबू के पोर्शन में सिर्फ मैं और मेरी छोटी कज़न आमना थे। तभी अहमद वहाँ पर आया। उसे देखकर मैं खुशी से खिल उठी। उसे मैंने भाभी की गैर मौजूदगी के बारे में नहीं बताया था। मैं इसके लिए चाय बनाकर लेकर आई तो इसके साथ इधर उधर की बातें करने लगी, जिनका वो बेजारी से जवाब दे रहा था। वो मुझे नज़र उठाकर भी नहीं देख रहा था। काफ़ी देर तक जब इसका सब्र जवाब दे गया तो वो कहने लगा कि सोबिया कहाँ है, उसे बुलाओ। तो मैंने उसे बताया कि वो घर पर नहीं है, वो बाज़ार गई हुई हैं। ये सुनकर वो झंझला गया और कहने लगा कि ये बात तो आप मुझे पहले भी बता सकती थी, मुझे कहीं ज़रूरी जाना था। वो अपनी जगह से खड़ा हो गया तो मैं फ़ौरन इसके सामने आकर रुकी। उसने नागवारी से मुझे देखा। ये क्या हरकत है?
میں نے سوچا کہ اگر ابھی میں نے اس سے اپنی پسندیدگی کا اظہار نہیں کیا تو شاید پھر کبھی مجھے موقع نہیں ملے گا۔ تبھی میں نے اس سے کہا کہ میں آپ کو پسند کرتی ہوں۔ میری بات سن کر اسے بہت غصہ آیا تھا اور وہ کہنے لگا کہ مجھے تمہاری جیسی لڑکیاں بالکل بھی پسند نہیں ہیں، جو خود کو آسانی سے دوسروں کے سامنے پیش کر دیتی ہیں۔ اتنا کہہ کر وہ وہاں سے چلا گیا تھا اور میں اس کے لفظوں کی کاٹ کو محسوس کرتی رہ گئی تھی۔ بہت دکھ ہوا تھا مجھے احمد کی اس بات کا۔ حالانکہ میں کوئی گری پڑی لڑکی نہیں تھی، مگر نہ جانے کیوں اس کے معاملے میں میرا دل بے اختیار ہو گیا تھا۔ ایک دن جب بھابھی نے بتایا کہ وہ احمد کی منگنی کر رہی ہیں تو یہ سن کر میں سکتے کے عالم میں رہ گئی۔ اس کے بعد میں اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ مجھے کھانے پینے کا کسی چیز کا کوئی ہوش نہیں تھا۔ سب میرے رویے پر حیران پریشان تھے، کیونکہ میں اپنے گھر میں سب سے لاڈلی تھی اور سب ہی مجھ سے بہت پیار کرتے تھے۔ جب امی اور دادی نے میرے اس رویے کو دیکھا تو وہ پریشان ہو گئی اور مجھ سے پوچھنے لگی کہ کیا بات ہے، تمہیں کسی نے کچھ کہا ہے تو مجھے بتاؤ۔ اور روتے روتے میں نے امی کو کہا کہ آپ صوبیہ بھابھی کو کہیں کہ وہ احمد کی شادی مجھ سے کروا دیں، کیونکہ میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتی، اسے پسند کرنے لگی ہوں۔ امی تو میری بات سن کر جیسے یقین ہی نہیں کر رہی تھی۔ وہ کہنے لگی میں اس کے ساتھ کیسے بات کر سکتی ہوں، اور یوں بھی اس کے بھائی کا رشتہ تو ہو گیا ہے اور اس کی شادی ہونے والی ہے، اور صوبیہ بتا رہی تھی کہ یہ رشتہ اس کے بھائی کی پسند سے ہو رہا ہے، مگر اب میں نے ضد باندھ لی تھی کہ میں احمد سے ہی شادی کروں گی۔ رفتہ رفتہ یہ بات گھر کے تمام افراد میں پھیل گئی اور صوبیہ بھابھی تک بھی پہنچ گئی تھی۔ وہ بھی مجھے سمجھانے کی کوشش کرتی رہی کہ احمد کی شادی ہونے والی ہے اور تم اسے بھول جاؤ، مگر میں ایسا کیسے کر سکتی تھی۔ میں نے 2 بار خودکشی کرنے کی کوشش کی، تب میرے گھر والوں نے میری خواہش کے آگے ہتھیار ڈال دیے اور صوبیہ بھابھی کو کہنے لگے کہ تم اپنے گھر والوں سے بات تو کرو۔ صوبیہ بھابھی اپنے گھر والوں سے یہ بات کرنے میں ہچکچا رہی تھی، کیونکہ وہ اپنے بھائی کی پسندیدگی سے واقف تھی۔ انہوں نے اپنے گھر والوں کو منانے کی کوشش کی، مگر ان کا بھائی نہیں مانا، اور پھر ہمارے گھر کی طرف سے بھی ان پر دباؤ تھا، اور احمد بھی اس بات پر اڑ گیا تھا۔ جب میں نے روتے ہوئے اپنے تایا زاد بھائی کو کہا کہ اگر کہیں احمد کی اور شادی ہو گئی تو میں اپنی جان دے دوں گی، سب لوگ میری دیوانگی سے واقف تھے کہ میں پہلے بھی 2 بار خودکشی کرنے کی کوشش کر چکی تھی اور مجھ سے کچھ بھی توقع کیا جا سکتا تھا۔ جب بھائی نے بھی احمد سے بات کی تو اس نے بھائی کو صاف طور پر منع کر دیا، اور پھر تایا ابو نے صوبیہ بھابھی کو گھر سے یہ کہہ کر نکال دیا کہ اپنے بھائی کو مناؤ، اگر ہماری بچی سے شادی کرنے کے لیے تیار ہے تو ہم تمہیں واپس لے آئیں گے۔ اس بات پر احمد نے بہت احتجاج کیا تھا، اس نے بہت ہی زیادہ غصہ کیا، مگر چونکہ صوبیہ بھابھی ماں بننے والی تھی اور ان کی اماں کا بھی یہ کہنا تھا کہ اتنی سی بات پہ وہ بیٹی کو گھر میں کیسے بٹھا سکتی ہیں، ان کی اور بھی 2 بیٹیاں ہیں، اگر ایک بیٹی طلاق کا داغ لے کر آ جائے گی تو دوسری بیٹیوں کے لیے شادی مشکل ہو جائے گی، لوگ انہیں مشکوک نظروں سے دیکھنے لگتے ہیں۔ صوبیہ بھابھی کی شادی کو محض 6 مہینے کا عرصہ ہوا تھا، ایسے میں ان کی ماں اتنا بڑا فیصلہ کیسے کر سکتی تھی؟ بالآخر گھر والوں کے دباؤ میں آ کر احمد شادی کے لیے تیار ہو گیا تھا، اور اس نے پھر مجھے فون کیا۔ اس کا نمبر موبائل کی سکرین پر جگمگاتا دیکھ کر میرے پورے وجود میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ جب میں نے کال اٹھائی تو اس کے سنگین الفاظ نے مجھے اندر تک جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ کہنے لگا اگر تم یہ سمجھ رہی ہو کہ تم شادی کے بعد میرے دل میں گھر کر لو گی اور میرے دل پر راج کرو گی تو ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ میرے دل میں صرف ثنا کی محبت ہے اور اس کے علاوہ کوئی بھی میرے دل میں جگہ نہیں پا سکتا۔ تم زبردستی میری زندگی میں شامل تو ہو رہی ہو، مگر تم خوشی کے لیے ترسو گی، تمہیں میری محبت نہیں ملے گی۔ اس کے الفاظ تھے یا پگھلا ہوا سیسا۔ میں کتنی دیر تک سکتے کے عالم میں بیٹھی رہ گئی تھی۔ میری ساس نندیں بہت اچھی تھیں۔ ساس نے مجھے تسلی دی کہ شادی کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تم اپنے ذہن میں دل میں کسی قسم کی کوئی بھی وہم مت پالنا۔ اس کے بعد صوبیہ بھابھی اپنے شوہر کے ساتھ سعودیہ چلی گئی تھی۔ میرے گھر والوں کو بھی یہی خدشات تھے کہ وہ مجبور کرنے پر شادی کر رہا ہے، نہ جانے وہ میرے ساتھ کیسا سلوک کرے گا۔ اور تبھی روشنی بھابھی نے میری ہمت بندھائی اور میں یہ سوچ کر مطمئن ہو گئی کہ اس ٹوٹکے سے احمد کے دل میں جگہ بنا لوں گی۔ مگر احمد نے تو مجھے پوری طرح سے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ بہت شوق تھا نا تمہیں مجھ سے شادی کرنے کا، میری زندگی میں شامل ہونے کا، تو اب تم میری زندگی میں شامل تو ہو ہی گئی ہو، مگر مجھے کبھی پا نہیں سکو گی۔
احمد نے مجھے میرا حق تو دے دیا تھا، مگر اس نے مجھے میری اپنی ذات کا مان نہیں بخشا تھا، اور میں پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ یہ سب کچھ میں نے اس کو پانے کے لیے ہی تو کیا تھا، کیونکہ میں اس سے بے تحاشا محبت کرتی تھی، اور اسے شاید میری محبت نظر نہیں آ رہی تھی۔ ہر وقت میں اس کی نظروں میں آنے کے لیے بنی ٹھنی رہتی تھی، اس کی پسند ناپسند کا خیال رکھتی، اس کے پسند کے کپڑے پہنتی، اور جیسے مجھے وہ دیکھنا بھی گناہ سمجھتا تھا۔ کئی بار جب میری برداشت جواب دے جاتی تو میں اس کی ماں کے سامنے رو پڑتی تھی۔ وہ مجھے تسلی دیتی کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ دل کا برا نہیں ہے، اسے تم پر غصہ ہے کہ تم لوگوں نے اس کی بہن کو ہتھیار بنا کر اسے جذباتی بلیک میل کیا۔ فکر مت کرو، وہ غصیلا ہے، ضدی ہے، مگر جلد ہی اپنی غلطی کا احساس ہو جائے گا۔ وہ اس حقیقت کو تسلیم کر لے گا کہ تم اس کی زندگی میں شامل ہو چکی ہو۔ تمہیں تھوڑا صبر کرنا پڑے گا۔ میری ساس کی باتیں مجھے جینے کی امید دلاتی تھیں، اچھے دنوں کی آس دکھاتی تھیں، اور ان کی باتوں سے ہی میں اچھے وقت کا انتظار کرنے لگی۔ دیکھتے ہی دیکھتے مہینے سالوں میں گزرتے گئے۔ اب تو میری گود میں 3 بچے بھی آ گئے تھے، اور ابھی تک میں شوہر کی محبت سے محروم تھی۔ ابھی تک وہ مجھے ایک نظر دیکھ کر دوسری نظر بھی نہیں ڈالتا تھا۔ بچوں سے محبت کرتا تھا، ان کا خیال بھی رکھتا، مگر وہ نہ تو میری طرف پسندیدگی کی نظر سے دیکھتا اور نہ ہی میری ضرورت پوری کرتا تھا۔ اس کی محبت میں دن بدن گھلتی جا رہی تھی میں، اور اب مجھے کچھ اچھا بھی نہیں لگتا تھا، اور اب تو مجھے شاید اس کی محبت کی ضرورت بھی نہیں رہی تھی۔ میں اس کی بے اعتنائی کی ہی عادی ہو گئی تھی۔ اس دن جب میں اپنی اماں کے گھر گئی تو میری کافی سالوں کے بعد روشنی بھابی سے ملاقات ہوئی تھی۔ روشنی بھابی میری شادی کے بعد سے اپنے شوہر کے پاس امریکہ میں جا کر سیٹل ہو گئی تھی، اور اس کے بعد سے میری ان سے آج ملاقات ہو رہی تھی۔ انہوں نے جب میرا بے رونق چہرہ دیکھا تو وہ چونک گئی، اور اس سے پہلے میری ان سے جب بھی بات ہوتی فون پر ہی بات ہوتی تھی، اس لیے انہیں کبھی بھی میرے احساسات کا اندازہ نہیں ہو سکتا تھا۔ اور آج جب میں ان کے روبرو تھی تو میری اندر کو دھسی ہوئی آنکھیں اور زرد رنگ چہرہ دیکھ کر وہ ٹھٹک کر رہ گئی تھی، اور مجھے کہنے لگی، کیا بات ہے، کیوں تم اتنی بکھری بکھری سی لگ رہی ہو؟ ان کا پوچھنا ہی تھا کہ میں ٹوٹ کر بکھر گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی، اور میں نے ان سے ساری احمد کی بے اعتنائیاں اور اس کی لاپرواہیاں بیان کی تو وہ حیرت سے منہ کھولے میری طرف دیکھنے لگی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا، تم نے بالکل ویسا ہی کیا تھا جیسے میں نے تمہیں کہا تھا۔ میں نے انہیں کہا کہ ہاں، جیسا آپ نے کہا تھا میں نے ویسے ہی رات کے وقت 12 بجے کے بعد ایک بلی کو پکڑا اور اس کے سر کو تن سے جدا کیا، اس کا خون پیا اور پھر اس کو پھینک دیا، مگر پھر بھی نہ جانے کیوں احمد کے دل میں محبت پیدا نہیں کر سکی۔ آپ نے تو کہا تھا کہ بلی کا خون پینے سے میرا شوہر میرا دیوانہ ہو جائے گا، مگر وہ تو میری شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتا۔ میں نے تو اس کے لیے حرام چیز تک کھا لی، ایک بے جان اور بے زبان جانور پر ظلم کیا، اور میرے حصے میں کیا آیا؟ اس کی بیزاری، اس کی نفرت۔ میں روشنی بھابی کے ساتھ باتوں میں مگن تھی جب امی کی آواز مجھے سنائی دی، بہت خوب، تم کیا سمجھتی تھی کہ تم اپنے شوہر کو راضی کرنے کے لیے اللہ کو ناراض کرو گی، اس کی بنائی ہوئی حدود کو توڑو گی تو تمہیں دلی سکون مل جائے گا؟ ایسا نہیں ہوتا۔ انسان اگر حرام کا ایک لقمہ بھی کھاتا ہے تو اس پر اس کا اثر ہو جاتا ہے۔ تم نے کیا سوچ کر ایک بے زبان جانور پر ظلم کر دیا؟ تم جانتی ہو نا کہ وہ ایک ناپاک جانور ہے، اور محض شوہر کے دل میں محبت پیدا کرنے کے لیے تم نے ایک حرام چیز کو اپنے حلق سے نیچے اتار لیا، اپنے رب کی نافرمانی کی، اور شکوہ کر رہی ہو کہ تمہارا شوہر تم سے محبت کیوں نہیں کرتا۔ اسی کی سزا کے طور پر تمہارے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ تم حرام کھا کر اس سے اچھائی کی امید کر رہی تھی۔ جو اللہ کی حدود کو توڑ کر اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں انہیں کبھی بھی زندگی میں سکون نہیں ملتا۔ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک عورت کو بلی کی وجہ سے عذاب ہوا، اس نے بلی کو پکڑے رکھا یہاں تک کہ وہ مر گئی، پھر اسی بلی کی وجہ سے وہ جہنم میں گئی۔ جب اس نے بلی کو قید میں رکھا تو نہ کھانا دیا، نہ پانی، اور نہ اس کو چھوڑا کہ زمین کے جانور کھاتی۔ اس نے بلی کو تڑپا تڑپا کر مارا تھا، اسی لیے جہنم میں گئی۔ اور دوسری روایت میں ہے کہ ایک آدمی کو بلی کی وجہ سے دوزخ سے بچا لیا گیا کیونکہ اس نے بلی کو پانی پلایا۔ ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلیوں سے اتنا پیار کرتے تھے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا نام ابو ہریرہ رکھا، یعنی بلیوں کے باپ، اور تم نے معصوم جانور کو جان سے ہی مار ڈالا۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میری اولاد ایسا کر سکتی ہے۔
मियाँ बीवी का रिश्ता ही ऐसा होता है कि अल्लाह ताला दोनों के दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत डालता है। उसका ये मकसद नहीं कि ऐसी उल्टी सीधी हरकतें करने से शौहर बीवी का गुलाम बन जाता है, बल्कि शौहर का दिल इज्जत व एहतराम, इखलाक और खिदमत से जीता जाता है, ना कि इस तरह की फजूल चीज़ें करने से। अम्मी ने गुस्से से मेरी तरफ देखा और फिर रोशनी की तरफ देखा। वो भी अम्मी की बातें सुनकर बहुत शर्मिंदा हुई। अम्मी की बातें सुनकर मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हुई और मुझे अपनी गलती का एहसास हो रहा था। अभी उनसे नाराज़ हो गई थी, गुस्से से बाहर चली गई थी। वाकई में अपनी मोहब्बत के पीछे इस कदर अंधी हो गई थी कि मैंने सोचा भी नहीं कि मैं एक मासूम जानवर का कत्ल करके इसके हराम खून को पी रही हूँ। इस वक्त मुझे कुछ दिखाई और सुनाई नहीं दे रहा था। मुझे बस यही डर था कि कहीं मेरे शौहर का रवैया मेरे साथ अच्छा ना हो। मैंने सच्चे दिल से तौबा की और खुदा से वादा किया कि आज के बाद मैं कोई भी ऐसा गलत और हराम काम नहीं करूँगी। अब मैं सच्चे दिल से तौबा करने के बाद 5 वक्त की नमाज अदा करती और रो रो कर अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगती थी, क्योंकि अपने शौहर को राज़ी करने के चक्कर में मैं अल्लाह ताला को नाराज़ कर चुकी थी और मैं बहुत पछता रही थी। मुझे अल्लाह ताला की नाराज़गी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं हो रही थी। मैं समझ गई थी इसीलिए ज़िंदगी में सुकून नहीं है, क्योंकि मैंने इतना बड़ा गुनाह किया था। मैं हर वक्त अल्लाह ताला से माफ़ी मांगती थी और मैं समझ रही थी कि जिस दिन मुझे सुकून मिलेगा और मेरी खुशियाँ लौट आएंगी, मैं उस दिन समझूंगी कि मेरे रब ने मुझे माफ़ कर दिया और अल्लाह ताला बेशक माफ़ करने वाला है। इससे शायद माफ़ कर दिया था कि मेरी ज़िंदगी में फिर से सुकून और खुशियाँ लौट आई थी, दोनों ही। कुछ दिन के बाद मेरी ज़िंदगी जैसे बदलने लगी थी। मेरे दिल को जैसे सुकून मिलना शुरू हो गया। मेरी ज़िंदगी में इत्मीनान छाने लगा और अब दिन ब दिन अहमद का बदलता रवैया मुझे हैरान कर रहा था। वो ना सिर्फ मुझसे मोहब्बत करने लगे थे, बल्कि अब वो मेरा ख्याल भी रखते थे और मैं इस बात पर खुदा का शुक्रगुजार रहती थी कि मुझे वक्त पर अपनी गलती का एहसास हो गया था। अब मैंने अपने घर में बहुत सारी बिल्लियाँ पाली थी। उनको खाना देती थी, पानी पिलाती थी, उनका ख्याल रखती थी। मेरे बच्चे इनको देखकर बहुत खुश होते थे। मैं अपनी गलती का इजाला करने चाहती थी। हो सकता था अल्लाह ताला इस तरह मुझे माफ़ कर देता। अब मेरे शौहर को भी एहसास हो गया था कि मैं इनसे बहुत मोहब्बत करती थी। इसी वजह से मैंने इनकी मोहब्बत में हर हद पार कर दी थी।